لیے، اور ہم اس وطن میں رہ رہے ہیں، یہ وطن ہمارا ہے اور ہم اس وطن کے پاسبان ہیں۔ تو سب سے پہلے تلاوت کے لیے میں جامع مسجد کے بہت ہونہار چھوٹا نمازی حافظ کا نام کیا ہے اس کا؟ آج تلاوت کرو۔ سب کو یاد ہے نا؟ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مصطفیٰ سے گزارش کروں گا آپ کے امام میں دعائے امام زمان کی تلاوت کرنا ہے۔ مصطفیٰ صلواتك عليه
بڑے بچوں سے گزارش ہے کہ میری طرف دیکھیں. ہاں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری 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 حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت. 5 مرتبہ ایکٹیو ہونے کے لیے ہاتھوں کو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لبیک یا حسین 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 لبیک یا حسین. محمد والی محمد بلند حیدری صلی اللہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آبائیوں یہاں سے 10 دن کے لیے تشریف فرما ہوں گے انشاءاللہ اور ہم ان سے استفادہ حاصل کریں گے. ان کے اچھے باتیں ہم سنیں گے اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں بلا تاخیر معذرانہ ملتمس کرتا ہوں جناب حضرت الاسلام المسلمین ڈاکٹر سردار حلیمی صاحب سے کہ وہ آئے اور ننے بنے بچوں سے جناب ڈاکٹر سردار حلیمی صاحب ان کے عمل کے بابا محمد صلی اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آپ کی خدمت میں عقائد سے متعلق ایک تقریر پیش کرتے ہیں. یہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ عقائد دین کی بنیاد. ادھر کیا لکھا ہے؟ یہ کیا لکھا ہے آپ کو؟ انسان اور جانوروں کے درمیان جانور ہوتا ہے نا، جانور ہوتا ہے تو نام بتائیں کیا ہے جانور؟ گائے، بھیڑ، بکری، گدھا، گھوڑا جانور ہے. انسان اور جانوروں کے درمیان ایک فرق یاد رکھیے گا. جانور اور انسان کے درمیان ایک فرق. وہ فرق کیا ہے؟ انسان عقیدہ رکھتا ہے، جانور کوئی عقیدہ ورنہ کھاتا وہ بھی ہے، ہم بھی کھاتے ہیں، پیتا وہ بھی ہے، ہم بھی پیتے ہیں، سوتا وہ بھی ہے، ہم بھی سوتے ہیں، سب کچھ ہے یا نہیں ہے؟ بلکہ ہم سے زیادہ جانور کھاتا ہے، زیادہ پیتا ہے، زیادہ اس کی باڈی بڑی ہے، جسم زیادہ ہے، طاقت زیادہ ہے یا نہیں ہے؟ چیتا ہے، شیر ہے، ہاتھی ہے، بس جانور اور انسان میں بنیادی ترین فرق کیا ہے؟ انسان عقیدہ رکھتا ہے، جانور کوئی عقیدہ
ये बात याद रखें। अब देखिए हम अल्हम्दुलिल्लाह अकीदा क्या है? अकीदा किसी दीन के हिस्सों में से एक हिस्से के नाम अकीदा। अकीदा दीन के कौन सा हिस्सा है? जिस तरह अभी एक इमारत है, एक इमारत है, इस इमारत में इमाम बारगाह की, मस्जिद की, चर्च की इमारत है, इसमें हम रहते थे। तो उसका सबसे बुनियादी तरीन जो हिस्सा है इस घर का या इस इमारत का सबसे बुनियादी तरीन जो हिस्सा जिससे इमारत का आगाज होता है उस हिस्से को हम क्या कहते हैं? नहीं, ये इमारत है। इमारत आप इमारत को ऊपर से नीचे बना के लाए हैं या नीचे से ऊपर की तरफ बनाया है, बनाया नहीं बनाया। इस इमारत का आगाज जहां से हुआ है उस हिस्से को क्या कहते हैं? इमारत की बुनियाद। उस हिस्से को क्या कहते हैं? इमारत की बुनियाद। अगर बुनियाद न हो तो इमारत खड़ी रहेगी नहीं। इमारत की बुनियाद जितना मजबूत होगा उसी हिसाब से ये इमारत की क्या होगी? क्या होगी? मजबूत। फसल जिल्जिला आ रहा, इस बात का कभी नहीं आएगा। जिल्जिला आ गया तो बहुत सालों की इमारत गिर जाती है, लेकिन आज इसकी इमारत नहीं गिरेगी। क्या वजह है? बुनियाद मजबूत है। आंधी, तूफान, जिल्जिले इसके मुकाबले में आपकी इमारत नहीं गिरती है। क्यों नहीं गिरती है? इसकी बुनियाद क्या है? मजबूत है। बस बुनियाद जितना मजबूत होगी उसी हिसाब से ये इमारत की आपके लिए मुफीद और कारआमद हो सकती है। इसी तरह दीन भी एक इमारत की तरह है। दीन भी एक इमारत की तरह है। जब एक इमारत की तरह है, दीन भी एक कूदे की तरह है, एक दरख्त की तरह है। एक दरख्त की तरह है, एक दरख्त की माना है। तो ये दरख्त जितना मजबूत होगा तो उसकी जड़ें जितनी ज्यादा मजबूत होगी उसी हिसाब से दरख्त भी मजबूत होगा। ये दरख्त सरसब्ज और शादाब होगा, उसमें फूल लगेंगे, उसमें फल लगेंगे, तब उसकी जड़ें सालिम होगी, उसकी जड़ें मजबूत होगी। अगर उसकी जड़ें खराब हो गई तो सूख जाता है, फिर वो दरख्त मुफीद नहीं है, फिर आपको फल नहीं मिलेगा, फिर सरसब्ज शादाब नहीं होगा, खत्म हो जाता है। इसी तरह ही है दीन भी एक दरख्त की तरह, दीन भी एक इमारत की तरह है। उसकी जड़ें होती है, उसकी बुनियाद होती है। बस जड़ें जितनी सालिम होगी उसी हिसाब से आपका दीन सरसब्ज शादाब, आपका दीन मुफीद, आपका दीन आपके लिए और दूसरों के लिए भी मुफीद। आपका दीन आपको एक अच्छी जिंदगी दे सकता है, लेकिन उस दीन की जड़ें खुदा न करे खराब हो गई है तो इधर से एक शाख सूख जाती है, फिर उधर से एक शाख सूख जाती है, ठीक हो ना? फिर खराब, फिर से फल नहीं मिलता, फिर सरसब्ज शादाब नहीं, शाउल नहीं, मुफीद नहीं। बस यहाँ से पता चलता है हमारे माशरे में अगर हम में कोई कमी रह गई है, कोई कमजोरी है, तो यकीनन उस जड़ों में कोई मुश्किल है। हम उस जड़ें दीन की बुनियादें का या दीन की जड़ें कितने हैं? दीन की जड़ें कितने हैं? कितने हैं? क्या क्या है? इन पांच को हम दीन की जड़ें कहते हैं, दीन की बुनियाद कहते हैं। हमारी दीन की जो इमारत होगी ये इमारत इन पांच चीजों पे खड़ी होगी। अब ये पांच चीजें जितना मजबूत, मुदल्लल, साफ, शफाफ, सालिम होगी उसी हिसाब से आपकी इमारत भी मजबूत होगी, खूबसूरत होगी। ज़ल्ज़ला आएगा गिरेगी नहीं, आंधी आएगी गिरेगी नहीं, तूफान आएगा गिरेगी नहीं हमेशा। लेकिन जिसकी बुनियाद रेत पर हो
بنیاد کہتے ہیں. آپ کے دین کی جو عمارت ہے اس عمارت کی بنیاد کا نام اصول عقائد ہے. آپ کے دین کا جو درخت ہے اس درخت کی مضبوط جڑوں کو ہم اصول عقائد کہتے ہیں. وہ کتنے ہیں؟ وہ کتنے ہیں؟ 5. پنجتن کتنے ہیں؟ پنجتن کے نام سے اصول عقائد بھی 5 ہے. پنجتن 5 اصول عقائد بھی آسان نام. سب سے پہلے یا بہترین جڑ کا نام کیا ہے؟ توحید. پھر اس کے بعد عقائد، پھر اس کے بعد نبوت، پھر اس کے بعد امامت، پھر اس کے بعد معاد. یہ اصول عقائد ہے. یہاں تک بات سمجھ آ گئی ہے. بس اصول عقائد کو ہم کہتے ہیں کوئی عجیب غریب چیز نہیں ہے. الحمدللہ ہم ایک دین کو قبول کرتے ہیں. ایک دین کو قبول کرتے ہیں تو اس دین کی بنیاد ہوتی ہے، اس دین کی جڑیں ہوتی ہیں، اس دین کی اساس. دین میں ہم نے کہا ایک درخت کی طرح، ایک درخت کی معنی، ایک عمارت کی طرح. عمارت کی بنیاد ہوتی ہے، درخت کی جڑیں ہوتی ہے. الحمدللہ ہمارے دین کی بھی جڑیں ہیں. ان جڑوں میں سے پہلی جڑ کا نام کیا ہے؟ توحید. کیا ہے؟ توحید. کیا ہوتی ہے؟ توحید کیا ہوتی ہے؟ اللہ کو یکتا، اللہ کو ایک ماننا. سوال، اگر اللہ کو 2 مانے تو کیا ہوگا؟ گناہ کے علاوہ تو ہوگا نہیں ہوگا؟ اللہ کو ایک مان. ٹھیک، بات اچھی بات ہے. کوئی آپ سے سوال کرے، کوئی آپ سے پوچھے اللہ کو 2 مانے تو کیا ہوگا؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ کیا جی؟ دنیا میں قیامت آئے گی. ٹھیک ہے، پھر میں اسی کو تھوڑا سا بول کرانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، اللہ کو 2 مانیں گے. اس دنیا میں فساد ہوگا. معاملہ اردو والی یہ کہتے ہیں. لیکن فساد سے کیا مطلب؟ یہ نہیں کہ ہاں لڑائی جھگڑا نہیں. فساد یہاں عربی ہے. دنیا میں فساد ہوگا. کیا مطلب؟ اگر دیکھو سنیں، اللہ ایک ہے. ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ ایک ہے. اگر اللہ 2 ہوتے تو یہ دنیا وجود میں ہی نہ آتی. کیا کہا؟ اگر اللہ 2 ہوتے تو یہ دنیا وجود میں ہی نہ آتی. ابھی دنیا وجود میں آئی ہے یا نہیں آئی ہے؟ بس دنیا کا ہونا خود دلیل ہے. اللہ کہتے ہیں دنیا کا ہونا خود دلیل ہے. اگر لکھنا چاہے تو لکھے ہاں، دنیا کا ہونا خود دلیل ہے. اللہ کہتے ہیں بس 2 ہو ہی نہیں سکتا. یہ ہماری تجویز کی وجہ سے نہیں. ہم نے کہا تحقیق آتی ہے تو ہمارے لیے مسئلہ بنتا ہے. ایسا نہیں، 2 ہو ہی نہیں سکتا. ہاں 2 ہو تو آپ اس دنیا کا وجود سے آنا ممکن ہی نہیں. اس کو فساد کہتے ہیں. مگر ہم فساد کو لڑائی وغیرہ سے کنٹرول کرتے ہیں جو کہ صحیح نہیں ہے. دنیا میں فساد دنیا وجود میں ہی نہیں آئے. یہ بس توحید سے کیا مطلب؟ اللہ یہ آدھی بات، یہ کتنی سی ہے؟ آدھی بات. یہ مقصد اہل بیت علیہ السلام کی توحید کامل توحید نہیں ہے. یہ اہل سنت کی کامل توحید ہے. وہ لوگ اللہ کو ایک مانتے ہیں، ہم بھی اللہ کو ایک مانتے. یہ آدھی بات ہے. اور آدھی بات کو ساتھ یاد رکھیں تو آپ کی توحید کیا ہو جائے گی؟ کامل ہو جائے گی. میں پہلے اس عبارت کو سمجھانے سے پہلے آپ کو پانی کے اندر اور سے سنیں مثال. پانی کے اندر نمک ڈالنے سے کیا ہوتا ہے؟ پانی کیا ہوتا ہے؟ نمکین. پانی کے اندر سمجھانے کے لیے پانی کے اندر نمک ڈالنے سے پانی کیا ہوتا ہے؟ نمکین. کوئی آپ سے سوال کرے
पानी के अंदर जो नमकीनी है वो नमक से आ रही है। नमक की नमकीनी होती है, खुद की है। बात समझा है ना? पानी की नमकीनी खुद की नहीं है, किसी और से है, नमक से है। नमक की नमकीनी खुद से है। एक और मिसाल, चाय पीते नहीं पीते? चाय पीते हैं, चाय में चीनी डाल के पीते हैं, नमक डाल के। चीनी डालने से क्या होता है? ऐसा है ना सवाल। चाय मीठी क्यों हो गई है? चीनी से। चीनी मीठी क्यों है? खुद की। ये बातें खुद। बस हमारी तौहीद अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अइम्मा खुदा ने हमें जो तौहीद सिखाई है वो दो बातें हैं। पहली बात आप सबने बताया, अल्लाह एक है। दूसरी बात, अल्लाह की जितनी भी सिफात है, मैं पहले बार बोलूंगा फिर रखा। अल्लाह की जितनी भी सिफात है खुद की। क्या कहा? अल्लाह की जितनी भी सिफात है वो खुद की है। और हमारे पास इल्म तो है, अल्लाह के पास भी इल्म है। तो मिसाल से ही रखेगा, हमारे पास इल्म है, अल्लाह के पास भी इल्म है। हमारे पास तवानाई है, अल्लाह के पास भी तवानाई है। हमारे पास जिंदगी है, हयात है, अल्लाह के पास भी हयात है। हमारे पास वजूद है, अल्लाह के पास भी वजूद है। लेकिन फर्क क्या है? हमारे पास जो कुछ है, हमारे पास जो कुछ है वो अल्लाह से है। अल्लाह के पास जो खुद से है वो खुद से। बस तो ही दोबारा से, क्योंकि आज सुन्नत और हमारे दरमियान यहाँ पे इख्तिलाफ है, इस वजह से मैं थोड़ा सा जोर दे रहा हूँ। क्योंकि अल्लाह एक है, वो आलू सुन्नत कहते हैं अल्लाह है, हम कहते हैं अल्लाह है। लेकिन हम इससे थोड़ा सा आगे भी बढ़ेंगे, कहते हैं कि अल्लाह एक है और अल्लाह की जितनी भी सिफात है वो खुद की है। वो क्या है? खुद की है। वो नमक वाली मिसाल, चीनी वाली मिसाल अल्लाह की सिफात खुद की है और हमारी सिफात हमारी नहीं, अल्लाह के की हुई। हमें हयात अल्लाह ने दी है, जैसा पानी को नमकीनी नमक ने दी है, चाय को मिठास चीनी ने दी थी। तो इसी तरह हमें इल्म अल्लाह ने दिया है, हमें जिंदगी अल्लाह ने दी है, हमें वजूद अल्लाह ने दिया है, हमें हयात अल्लाह ने दी है, हमें तवानाई अल्लाह ने दी है। लेकिन अल्लाह तवाना है, खुद से है। अल्लाह जानने वाला है, खुद से है। अल्लाह वजूद रखता है, खुद का है। अल्लाह हयात रखता है, खुद की है। यहाँ हम और अहले सुन्नत के दरमियान मेरे बड़े भाइयों के लिए, क्योंकि अहले सुन्नत खुसूसन हमारे मुल्क में रहने वाले और पाकिस्तान हिंदुस्तान में रहने वाले, उनका अकीदा इसमें ये है। उल्टा ये लोग हमें कहते हैं कि हकीकत में कुछ और, उल्टा हमें कहते हैं कुछ लेकिन हकीकत में कुछ और। किस तरह से? अशायरा कहते हैं। अशायरा से मतलब हमारे पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान वगैरह में रहने वाले अहले सुन्नत का अकीदा ये है, अल्लाह की सिफात अलग है, अल्लाह की ज़ात अलग है। ये इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम बरदा अलैहिस्सलाम ने कहा। क्या फरमाया है? अल्लाह की ज़ात अलग है, सिफात अलग है। ये सलाहन क्या है? शिर्क है। हम शिर्क को नहीं मानते, शिर्क को गुनाह है कबीरा समझते हैं। हमें नहीं समझते, शिर्क को गुनाह है कबीरा समझते हैं। बस अल्लाह एक है, अल्लाह की सिफात खुद की है, अल्लाह की सिफात और ज़ात में कोई जुदाई नहीं। इसको कहते हैं तौहीद। यहाँ तक बात समझ में आ गई।
या दिन की जड़ें कितनी है? पांच का नाम भी हमने सीख लिया। सबसे पहली चीज हमने कहा तौहीद है। तौहीद से क्या मुराद है? दो बातें हैं, अल्लाह एक है और अल्लाह की सिफात भी खुद की है। और किसी ने समझ आया? पूछो मैं क्या सुनाया? क्या सुनाया? और मोहम्मद इसका खूबसूरत नाम है, लेकिन और मोहम्मद आपको बताएंगे पूछना चाह रहा था कि बुनियादें या दीन की जड़ें कितनी है? पांच है। क्या है? तौहीद, आखिर, नबुव्वत, तौहीद, आखिर, नबुव्वत, इमामत, मात, ये पांच। तौहीद से क्या मुराद है? कोई आपसे सवाल करे, आप लोग तौहीद तो मानते हैं, तौहीद है, हम मुसलमान तौहीद है, तौहीद से क्या मुराद? तौहीद से क्या मतलब? आप लोग पता करके आगे बताए, क्या बताएंगे? और मोहम्मद एक है सिफात, अल्लाह की जात एक है, सिफात खुद की है। सिफात और जात की जुदाई नहीं है। वो नमक की मिसाल की तरह, चीनी की मिसाल की तरह, इसको कहते हैं तौहीद। कोई और जवाब है? कोई और जवाब बताए? कोई और है? जवाब करे, हिम्मत करे, बताएं। आपको समझ में आया है? समझ में नहीं आया? कोई है? कोई है? वरना मैं बुलाऊं? है कोई है? क्या बेटा बेटा का नाम क्या है? असवर। ठीक, अब बताइए। देखिए दीन की जड़ें कितनी है? पांच है। क्या क्या है? तौहीद, आदत, नबुव्वत, इमामत, मात। ठीक, ये पांच हो गए, याद कर लिया। तौहीद से क्या मुराद है? बामन बेटा बताएगा। तौहीद एक बनना और अल्लाह की सिफत। ठीक है, बस हुजूर की सलामती के लिए, ईश्वर के सलामती के लिए ऊंची आवाज से बोलते थे मोहम्मद हमारे बच्चों के नाम कितने खूबसूरत नाम, मोहम्मद, अली, हसन, हुसैन, कितने खूबसूरत नाम है। वालिदैन का कमाल है। वालिदैन इन बच्चों के हुकूक में से एक हक मौलाना अलैहिस्सलाम ने जो बताया है, बच्चा जब दुनिया में आता है बच्चों के हुकूक इसके वालिद पर है, वो अच्छा नाम है, इसकी पहचान। मोहम्मद के कितने मतलब अली कहते हैं, तो खूबसूरत नाम अली, नाम खूबसूरत होगा तो आहिस्ता जब उसी नाम की तरह खूबसूरत अच्छा बच्चा बनेगा तो नाम क्या होगा? मोहम्मद। ठीक है, अब देखिए मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप आपके दोस्तों को बताना। ठीक है, तीन कितनी जड़ें हैं? क्या है? तौहीद से क्या मुराद है? अल्लाह है, अल्लाह की सिफात खुद से है। तो इस हमारे दुनिया की सलामती के लिए सब मिलकर दो लेंगे मोहम्मद। अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हमें तौहीद सिखाई है।
اللہ کی صفات خود سے صفات ذات سے جدا نہیں ہے۔ جب اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے اللہ ایک ہے لیکن صفات ذات سے الگ ہے۔ اب جب الگ ہے کہا تو پھر سے بہت سارے مسائل قلوب میں آ جاتے ہیں، اس کا خلاصہ شرک ہے۔ الحمدللہ جیسا ہمارا کام ہے آپ عالم کہ ہم ائمہ ہدا علیہ السلام کا ماننے والے ہمیشہ سوچتے ہیں غلام علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں؟ امام الموحدین، امام الموحدین، موحد خالص توحید کو ماننے والوں کا امام، خالص توحید کو ماننے والوں کا رہبر، لیڈر۔ کتنی توحید آپ کو مولا علی علیہ السلام بتائے کہاں حضور بتا دیں، توحید آپ کو امام سجاد علیہ السلام بتائے کہاں صحیح کامل یا صحیح یا صحیح امام سجاد علیہ السلام کی کتاب ہے۔ نحن بلانا کس کی کتاب ہے؟ کس کی؟ مولا علی علیہ السلام کے خطبات اور کچھ وقت جو خط کا ان کا مجموعے کا نام ہے۔ کبھی جب یہ فرصت کرے مولا علی علیہ السلام کے ان کی کلام کو ایک لائن سے آدھی لائن سے پڑھنے کی کوشش کریں۔ میں آپ سے پوچھا کبھی کبھار بات ہے ہماری مدد سے نہ انقلابی کم لگتی ہو نہ انقلابی مسیحی ایک عیسائی جو مسیحی ہمارے مولا کی تاریخ زندگی سے متعلق ایک کتاب تھا، اس کتاب کے مقدمے میں یہ لکھا اور مسیحی مسلمان کی مسلمان ایسا ہی وہ اس کتاب کے مقدمے میں یہ لکھا میرے نحن بلاغہ اللہ کتنی بار پڑھا ہوگا؟ کتنی بار پڑھا ہوگا؟ چلو آپ کو پتا ہوگا کتنی بار پڑھا ہوگا؟ کیا 100 بار؟ جو کتاب مسیحی لکھتا ہے اس کتاب کو 200 بار پڑھی۔ ایک مسیحی ہمارے امام کی کتاب کو 200 دفعہ پڑھے۔ علی اسے تھوڑا سا نہیں کہا جاتا ہے اہل سنت کے ابن ابی الحدیث ابن کیا کہا؟ ابن ابی الحدیث نبی علیہ السلام کو امام نہیں، خلیفہ خلافت نہیں مانتا۔ نہ بلاغہ میں خطبہ بعد میں آیا کیونکہ خطبے کے جب پر مختلف ہے خطبہ ہے۔ قرآن میں ایک سورۃ ہے الحاقۃ التکاثر، یاد ہے الحاقۃ التکاثر، اس سورے کی شرح ہے ابن ابی الحدیث معتزلی لکھتا میں اس خطبے کو کتنی بار پڑھا ہے؟ کتنی بار ہوا؟ کتنی دفعہ آپ ابن ابی الحدیث معتزلی اس خطبے کے ذریعے لکھتا خطبہ اللہ 1000 بار پڑھا ہے۔ اس ایک سنی علی کے مرشد کو 1000 بار سے قسم کھا کے کہتا ہے تمام فقہاء عرب اور علماء عرب کو اس خطبے کے سامنے سجدہ کرنا چاہیے۔
تمام تو سہارے عرب کو اس خطبے کے سامنے سجدہ کرنا چاہیے. واللہ قرأتها 1000 مرة. خدا کی قسم کھا کے 1000 بار میں نے اس خطبے کو پڑھا ہے. ہر بار مجھے نئی چیز ملی. عجیب نہیں ہے؟ ایک سنی 1000 بار پڑھے, ایک عیسائی 200 بار پڑھے, ایک بہار ایک حبیبی نہ پڑھے. اتنا حسابی ہے. کل قیامت کے دن انشاءاللہ عہدے کو سر پہ اٹھیں گے. مولانا ہمیں کوثر سے سیراب کی کریں گے. لیکن اگر پوچھے میری کتابیں کیوں نہیں پڑھی؟ تم لاہور میں رہتا تھا, تمہیں پڑھنا آتا تھا, تو ہر بات کی کتاب پڑھتا تھا, نیوز پیپر پڑھتا تھا, ڈائجسٹ پڑھتا تھا, کتابیں پڑھتا تھا. ٹھیک ہے, یہاں کا ہوتا تمہیں پڑھنا ہی نہیں آتا تو آتا لاہور کتنی عالیشان ہمارے جتنے بزرگان کے سائے میں آپ لوگ رہتے تھے. یہ کتاب ہوئے کیا کوئی جواب ہوا؟ کوئی جواب نہیں ہے سوائے شک. تو اس کو کبھی پڑھ تو ہمیں جو توحید نبی علیہ السلام نے سکھائی ہے اس کو خدا سمجھ دو. اللہ ایک, اللہ کی صفات خود سے ہے. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کی ہے, اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ خود کی ہے. ٹھیک ہے. ایک تو کہ محمد و آل اصول 5 نام یاد کرنا ہے. پھر اس کے بعد توحید سے کیا مطلب ہے؟ توحید دو باتوں کو کہتے ہیں. اللہ ہے, اللہ کا صفات خود اللہ کی ہے, اللہ کے ہاتھ سے جدا نہیں ہے. اس کو کہتے ہیں توحید. ایک ضرورت ہے جو محمد و آل محمد کوئی سوال اعتراض یا پھر اتحاد مشورہ ہے کوئی پوچھ رہا ہے تو پوچھ لو.